नए साल का सूरज तुलू हो चुका है। इस नए साल में सियासत गुज़िश्ता साल से कैसे और कितनी मुख्तलिफ होगी, इस हवाले से हम आपको आगाह करते रहे हैं पहले भी और करते रहेंगे। लेकिन अभी हम बात करते हैं कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात की जो बातें चल रही हैं, इनमें पहल कौन करेगा, उस तरह देखा जा रहा है। और वज़ीर आज़म पेशकश भी कर चुके हैं और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान इस पेशकश का मुस्बत जवाब भी की है। मगर इंतज़ार किस चीज़ का है, उस पर हम बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शौकत बराचा साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं। शौकत साहब, गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और सबसे पहले तो साल नौ की मुबारकबाद आपको। जी थैंक यू सो मच, आपको भी नया साल मुबारक हो। अल्लाह की रहमत बरस रही है इस वक्त इस्लामाबाद में, और ये नया साल अल्लाह की रहमत के साथ शुरू हुआ है। आप सबको नया साल मुबारक हो। बराचा साहब, अल्लाह करे कि सियासी मौसम भी ऐसा ही हो जाए। आपको नजर आ रहा है कि 2026 कुछ बेहतर होगा 2025 से? अब 2025 की जब हम बात करते हैं, बहुत सारे वाकयात हुए इस 2025 में। आईनी तरमीम भी हुई इस 2025 में, नए ओहदे भी क्रिएट हुए और पोजीशन स्ट्रांग भी हुई। अगर 2025 को कैरी फॉरवर्ड करके 2026 में ले आ जाया जाए, 2025 के वाकयात के तनाजुर में 2026 के वाकयात के बारे में बात की जाए, तो फिर तो कुछ ज्यादा उम्मीद नहीं है। ना मुझे तो मुज़ाकरात की कोई उम्मीद है, और ना ये जो इस वक्त की सियासी सूरत हाल है, इसमें कोई ड्रामेटिक चेंज की उम्मीद है। यही मुझे तो जो डिस्पेंसेशन है इस वक्त, वो ज्यादा स्ट्रांग होती नजर आ रही है। मसलन अगर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान कहें कि हम अब मुलाकात की मिन्नत करते हैं, मिन्नतें कर रहे हैं, जो कभी पीटीआई कहा करती थी कि हम गेट तोड़ देंगे, हम 15 दिन का नोटिस दे रहे हैं, फिर वो लॉन्ग मार्च लेके आ जाया करते थे पेशावर से 2 बार, अक्टूबर में, नवंबर में, पिछले यानी 2024 की बात कर रहा हूँ। तो उसका अब जो मौजूदा सिनेरियो है वो ये है कि हम तो बार बार आते हैं, हम कहते हैं हमारी मुलाकात करवा दो। अगर खाली मुलाकात ही नहीं हो पा रही, तो दरवाजे तोड़ना, वो पता नहीं क्या करना। जो लाहौर का दौरा था सुहेल आफरीदी साहब का, वो गैर जरूरी तनाजात का शिकार हो गया। हालांकि जो सही सियासी जो टेम्परेचर है या जो सियासी वेट है उसका, उसकी तरफ तो बात ही नहीं हुई कि कितने लोग आए थे, कितना इस्तकबाल हुआ था। वो गैर जरूरी से तनाजात पैदा हुए, जिसकी वजह से गैर जरूरी बहस शुरू हुई। हालांकि वो नहीं होनी चाहिए थी। वो आए थे लाहौर में, वो आए लाहौर में। उज़मा बुखारी साहबा ने पहले दिन कहा था कि हम उनको खुश आमदेद कहते हैं, लेकिन मैं फिर कहूँगा गैर जरूरी तनाजात का शिकार हो गया। वो जो एक वेटेज टेस्ट करना था या कुएं में पत्थर डाल के पानी का मालूम करना था, उस तरफ तो बातचीत हुई नहीं है। लिहाजा 2026 मुझे कुछ ज्यादा मुख्तलिफ इस हवाले से नहीं लग रहा कि कोई चेंज आएगी, कुछ हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बिल्कुल। और आज भी मुलाकात का ही दिन है, 6 नाम आज भी भिजवाए गए हैं। उसमें वज़ीर आला का नाम जो तीसरी मरतबा दिखाई नहीं दे रहा। आपको लगता है कि इस बार जो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी की जा रही है, वो कोई जोर पकड़ पाएगी? स्ट्रीट मूवमेंट, वो गए तो थे ना लाहौर, स्ट्रीट मूवमेंट का ही नाम दिया था। यानी उनके लाहौर जाने से एक दिन पहले जो पीटीआई के रहनुमाओं ने बातें की थी, वो था कि जी वो वहाँ स्ट्रीट वॉक करेंगे। अब पता नहीं वो कौन सी स्ट्रीट में इतनी ज्यादा वॉक हुई। मैं यही कह रहा हूँ आपसे कि जो टेस्टिंग काम था उस पे बात ही नहीं हुई। देखिए ना, स्ट्रीट मूवमेंट वो बड़ा वक्त था जब अक्टूबर में 2024 में अली अमीन खान गंडापुर इतना वो बड़ा धरना लेके आए थे। फिर नवंबर में तो वो आए तो थे ना। मुझे याद है जब नून लीग की हुकूमत थी पिछली, चौधरी निसार अली खान वजीर दाखिला थे, परवेज खटक उस वक्त केपी के वजीर आला थे, इसी तरह का एक धरना लेके आना चाह रहे थे या मार्च लेके आना चाह रहे थे परवेज खटक। लेकिन परवेज इलाही साहब ने चौधरी निसार अली खान बतौर वजीर आला, उन्होंने इतनी आंसू गैस मारी थी कि वो मोटरवे पे नहीं चढ़ सके थे। वो आना तो दरकिनार। अली अमीन खान गंडापुर अक्टूबर में भी यहाँ पहुंचे, वो नवंबर में भी यहाँ पहुंचे, वो बाकायदा डी चौक में भी पहुंचे।
لیکن اب وہ کہاں مومنٹم ہے؟ وہ کام صرف علی امین خان گنڈاپوری کر سکتے تھے، انہوں نے کر کے دکھا دیا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ سہیل آفریدی جو اب لاہور کا دورہ کر رہے ہیں، اب کراچی کے دورے کا بھی اعلان کر چکے ہیں، وہ ورکرز کو احتجاج کرنے کے لیے موٹیویٹ نہیں کر پائیں گے؟ آپ کو یہ لگ رہا ہے؟ دیکھیں، موٹیویشن ایک اور بات ہے، آپ گھر میں بیٹھ کے نعرے بھی لگا سکتے ہیں، آپ ووٹ بھی ڈال سکتے ہیں، آپ گھر میں بیٹھ کے ایک بیانیہ بنا سکتے ہیں، ایک نیریٹو کا حصہ ہو سکتے ہیں، لیکن پولیٹیکل سٹرگل میں جب آپ کو سٹریٹ پہ آنا پڑے، جب آپ کو پھر شیلنگ کا سامنا کرنا پڑے، مثلا یہ کہہ بھی دیتے ہیں کہ جی ہماری اکتوبر کی میں بات کر لیتا ہوں یا نومبر کی، کتنا پنجاب آیا تھا۔ ہم نے پوچھا ان لوگوں سے کہ پنجاب کے لوگ کدھر ہیں؟ لاہور ہے، گجرات ہے، گجرانوالہ ہے، سیالکوٹ ہے، جیلم ہے، آپ کو سیٹیں بھی دی تھیں انہوں نے، الیکشن میں بھی جتایا، تو کہتے تھے کہ جی پولیس نے تو راستے بند کیے ہوئے، ہم کیسے آ سکتے ہیں؟ اگر انقلاب پولیس کے راستے بند کرنے سے رک سکتا ہے تو پھر کون سا وہ سٹریٹ مارچ ہوگا، کون سا وہ اتنا بڑا ہنگامہ ہوگا؟ دوسری بات یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کچھ کہتی ہیں، بیرسٹر گوہر خان صاحب کچھ کہتے ہیں، تیسرا فریق کچھ اور کہتا ہے۔ ارباب غلام رحیم کو آپ نے کراچی کی بات کی، ارباب غلام رحیم صاحب کو خود خان صاحب نے مشیر بنایا تھا کہ سندھ میں پی ٹی آئی کو وہ پروموٹ کریں گے، پی ٹی آئی بنائیں گے، پی ٹی آئی کو آگے بڑھائیں گے۔ کہاں نظر آتی ہے سندھ میں پی ٹی آئی؟ میں انٹیریئر کی بات کر رہا ہوں۔ رہا کراچی کی بات رہی، عمران اسماعیل صاحب چلے گئے، بہت سارے لوگ وہاں سے چلے گئے۔ عمران اسماعیل صاحب کی میں اس لیے اگزامپل دے رہا ہوں کہ وہ سب سے آگے ہوا کرتے تھے، وہ کچھ گانے بھی بنایا کرتے تھے، ان کی کہی ہوئی باتیں، یعنی میری گھڑی میری مرضی، یہ انہی کے کہی ہوئی باتیں تھیں۔ آج وہ کہاں ہیں؟ بالکل، اس لیے تو باتیں کرنا، بیانیہ بنانا ایک جگہ پر ہے، لیکن عملی طور پر جو ہے جو باتیں آپ کرتے ہیں ان کو پورا کرنا ایک دوسری بات ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ماحول پیدا ہو رہا ہے، قومی اسمبلی کے ایڈوائزر کے پاس پی ٹی آئی گئی اور پہلی بار ایڈوائزر نے کہا کہ پہلی بار ایسا ہوا ہے پی ٹی آئی طریقہ کار اپنا کر آئی ہے اور اب راہ ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اپوزیشن لیڈر کی جو ہے وہ سیٹ سنبھالنے کے لیے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اب اگر اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ سلیکٹ کر لیا جاتا ہے تو ان کے بینر تلے یہ اکٹھے ہو پائیں گے؟ اکٹھے ہونے یا نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ مثلا میں کہوں کہ ابھی پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں اکٹھی ہے، بالکل اکٹھی ہے، میں تو اس وقت اس حد تک نہیں بات کیا کرتا کہ جی پی ٹی آئی ایمانوں کے اندر بھی ٹوٹ پھوٹ گئی۔ نو، جب ووٹ کی باری آتی ہے، سہیل آفریدی کو 91 پورے ووٹ ملے، 92 ان کے ممبرز ہیں، سپیکر کا ووٹ ضرورت ہی نہیں پڑی تھی، اس لیے 91 ووٹ ملے۔ مثلا پنجاب اسمبلی میں وہ موجود ہیں، وہ سندھ اسمبلی میں بھی موجود ہیں۔ اچکزئی صاحب کیا فیصلہ کا اختیار رکھتے ہیں؟ علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جو مذاکرات کی باتیں کرتے ہیں، جس دن اپوزیشن کی 2 روزہ کانفرنس تھی یہاں اسلام آباد میں، اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جو مذاکرات کی بات کرتے ہیں وہ خان صاحب کے ساتھی نہیں ہیں۔ میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ فیصلہ خان صاحب نے کرنا ہے، تحریک چلانی ہے، مذاکرات کرنے ہیں۔ اب دوسرے لوگ تو کہہ دیتے ہیں کہ ہاں ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، خان صاحب تیار نہیں ہیں۔ اس لیے جب تک خان صاحب ذہنی طور پر تیار نہیں ہوں گے، وہ کنونس نہیں ہوں گے کہ ہاں اب ہم جو ہے نا وہ اسٹریٹ موومنٹ سے نکل کے ہمیں ٹاکس کی طرف جانا چاہیے، اس وقت تک نہ اسمبلی میں ان کی جو یونٹی ہے، ان کا اتحاد ہے، یا ایک بینر کے نیچے اچکزئی صاحب کیا فیصلے کریں گے؟ آپ بتائیے۔ وہ ایک فیصلہ کریں گے، خان صاحب جیل سے دوسرا فیصلہ صادر کر دیں گے۔ فیصلے صرف جو ہے وہ خان صاحب ہی کر رہے ہیں۔ سہیل آفریدی کو لانے، علی امین خان گنڈاپور کو نکالنے کا فیصلہ کس نے کیا تھا؟ جیل سے مل کے آئے تھے، باہر آ کر ان لوگوں نے اعلان کر دیا تھا۔ اس لیے فیصلہ صرف خان صاحب کے۔ رائٹ، تو پراشا صاحب اب 8 فروری کو احتجاج کی کال دی گئی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ایسا بھی اقدام ہو سکتا ہے جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا خان صاحب کی حکومت جا رہی تھی تو اس دوران جو ہے کے پی اسمبلی کو بھی کوشش کی گئی توڑنے کی، جو ہے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی یہی کوشش کی گئی۔ اس بار بھی ایسی کوئی کوشش ہو سکتی ہے کہ یہاں پر اسمبلی توڑی جائے، کے پی اسمبلی توڑی جائے اور پریشر بلڈ کیا جائے؟
कुछ भी किया जा सकता है। पॉसिबिलिटीज की बात करें, खुद उन्होंने, एक प्रेसिडेंट मौजूद है, पंजाब गवर्नमेंट तोड़ी थी अपनी, पंजाब केपी की गवर्नमेंट तोड़ी थी। परवेज इलाही कहता रहा कि मत तोड़ें, तोड़ दी। केपी वाली हुकूमत भी तोड़ दी, कौमी असेंबली से रिजाइन कर दिए। इमेजिन कि आप पीडीएम की गवर्नमेंट में ये आगे सामने से होते, तो अगर बराशा साहब अगर ऐसा फिर से करते हैं तो ये दुरुस्त फैसला होगा? नहीं, कुछ तो सबक सीखा गया है। मेरा नहीं ख्याल इस हद तक जाएंगे, क्योंकि केपी की गवर्नमेंट का होना, बहुत सारे आप काम कर लेते हैं, बहुत सारे आप, उस वक्त तो शायद दिन में था कि हम इतना प्रेशर बिल्ड करेंगे, हाँ हमारे कहने पे फौरी इलेक्शन होगा। आपके सामने ही इलेक्शन 90 डेज में तो नहीं हुआ था। वो जो प्रेपोजिशन थी, मसलन खुद खान साहब ने एक दफा कहा था कि जी हमें राणा सनाउल्लाह ने कहा कि आप असेंबली तोड़े तो हम फौरी इलेक्शन करवा देंगे। असेंबली फौरन तोड़ दी, इलेक्शन नहीं हुए। तो कोई ना कोई अगर वो सबक सीखा है, तो मेरा नहीं ख्याल वो इस बार केपी की हुकूमत को बर्खास्त करेंगे या असेंबलियों से रिजाइन करेंगे। कोई ऐसा ऑप्शन अभी नहीं है, लेकिन उनकी अपनी सोच है, ना हम मशवरा दे सकते हैं, ना हम उनको मना कर सकते हैं किसी चीज से। बिल्कुल ठीक है। बराशा साहब, बहुत बहुत मुल्क की सियासत पर बात हो रही थी, ब्रेक पर जाएंगे।